काफी मुरादाबादी को कहा गया आखिरी ख्वाहिश क्या है, तो फरमाते हैं पूरी जिंदगी अपने नबी की नात लिखता रहा, आखिरी ख्वाहिश यही है कि दुनिया से जाते जाते मैं अपने नबी की एक नात में इजाफा करते जाऊं। और आप अंदाजा करें ये जमीन अहले इल्म की जमीन है, इनसे पूछो अगर बच्चा पास में बैठ के रो रहा हो तो अगर शेर की आमद होती है तो किसी के रोने की आवाज ही से शेर की आमद खत्म हो जाती है, अशआर फिर जहन में नहीं आते। लिखने के लिए सुकून चाहिए, लिखने के लिए यकसुई चाहिए, लिखने के लिए माहौल अच्छा चाहिए, यही तो लिखने का तरीका है। तभी तो अशआर तख्लीक होते हैं, तभी तो अशआर जो है वो तरतीब पाते हैं। लेकिन जिसके सामने फांसी का फंदा हो और फिर कहा जा रहा है आखिरी ख्वाहिश, तो फरमाते न बच्चे याद आ रहे हैं, न बीवी याद आ रही है, न मुरीद याद आ रहे हैं, न दोस्त याद आ रहे हैं, न अहबाब याद आ रहे हैं, याद आया तो अल्लाह का महबूब याद आया। इसी को इश्क कहते हैं। याद आया तो खुदा का महबूब याद आया। कहते एक नात लिखना चाहते हैं, लेकिन आपसे कहना चाहता हूं उस फांसी के फंदे को देखकर उस आशिक मुस्तफा ने जो आखिरी नात लिखी है कोई उसमें नक्स नहीं निकाल सकता। अल्लाह अकबर। ऐसा लगता है इश्क और अदब दोनों एक दूसरे से गले मिलते नजर आ रहे हैं। अदबी रानाइयां ऐसी और इश्क का मियार, अल्लाह अकबर। बल्कि यूं कहिए इश्क का जिब्रील मुकम्मल अपने सिदरा पर नजर आ रहा है। इस शान के साथ नात लिखी है और वो मशहूर जमाना कलाम ये है, कोई गुल बाकी रहेगा ना चांद रह जाएगा, कोई गुल बाकी रहेगा ना चमन रह जाएगा, पर रसूलुल्लाह का दीने हसन रह जाएगा। अतलसो कम ख्वाब की पोशाक पे नाज़ा न हो, इस तने बेजान पर खाकी कफन रह जाएगा। हम सफीरो बाग में है, कोई दम का चहचहा, बुलबुलें उड़ जाएगी, सूना चमन रह जाएगा, बुलबुलें उड़ जाएगी, सूना चमन रह जाएगा, बुलबुलें उड़ जाएगी, सूना चमन रह जाएगा। जो पढ़ेगा साहिबे लौलाक के ऊपर दुरूद, जो पढ़ेगा साहिबे लौलाक के ऊपर दुरूद, आग से महफूज उसका तन बदन रह जाएगा, आग से महफूज उसका तन बदन रह जाएगा। नाम शाहाने जहां मिट जाएंगे लेकिन यहाँ, काफी ने कल कहा था अंग्रेजों के लिए कहा था, और मैं आज उस आशिक रसूल आलिम रब्बानी के इस मिसरे को आज के फिरौनों के लिए पढ़ता हूँ। नाम शाहाने जहां मिट जाएंगे लेकिन यहाँ, नाम शाहाने जहां मिट जाएंगे लेकिन यहाँ, हश्र तक नामो निशाने पंजतन रह जाएगा। नाम शाहाने जहां मिट जाएंगे लेकिन यहाँ, हश्र तक नामो निशाने पंजतन रह जाएगा। और सब फना हो जाएंगे, सब फना हो जाएंगे, काफी वो लेकिन हश्र तक, सब फना हो जाएंगे, काफी वो लेकिन हश्र तक। नाम हजरत का, नाते हजरत का जबानों पर सुखन रह जाएगा, नाते हजरत का जबानों पर सुखन रह जाएगा। जब काफी ने ये नात लिखी अंग्रेज जल बला गया, तैश में आ गया, का इसको अब आसानी से मरने नहीं देंगे, इसको सिर्फ फांसी की सजा नहीं देंगे, इसके दिलो दिमाग में इश्क का सौदा इतना समाया है, अब इसको बहुत दर्द और दुख दे करके मारेंगे। ये हमारे बुजुर्गों की कुर्बानियां आज के तनाजुर में देखो, आज के जुल्म ज्यादती के माहौल में देखो, काफी को कहा आसानी से नहीं मारेंगे और दुख दे करके मारेंगे। दुख क्या देंगे? उस जमाने में जो स्त्रियां होती थी वो कोयले की होती थी, अंदर कोयले डालकर उसको गर्म किया जाता था। हजरत काफी मुरादाबादी को कोयले की स्त्री के अंदर कोयले डालकर जब आग दहकाई गई तो काफी के बदन पर वो स्त्री चलाई गई।
जिसे आप आयरन कहते हैं, जी जी जी, जिसे प्रेस कहते हैं, वो इस्त्री हजरत काफी के बदन पे गरम गरम चलाई गई। जब काफी के बदन पे गरम गरम चलाई गई, इधर वो इस्त्री चल रही थी और उधर आलम बेदारी में काफी के सामने मुस्तफा जान रहमत का जलवा मौजूद। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। अल्लाह के रसूल हालत बेदारी में काफी को अपना जलवा दिखा रहे थे। काफी रो पड़े और कहते, आका मैंने देर कर दी, काश मुझे मालूम होता ये सदमा उठाकर आप नजर आते हैं तो मैं इस तरी चलवाने में इतनी देर क्यों करता, ये काम मैं पहले कर दिया होता, आके जलवा यार पहले नजर आ जाता। आप अंदाजा फरमाएं, लेकिन किसी के दिल के तार मदीने की सरकार से इतने मजबूती से जुड़े तो हों कि फांसी का फंदा देखकर भी उन्हें मुस्तफा जाने रहमत याद आए, हुजूर का जिक्र याद आया। बड़ी माजरत के साथ हम इश्क रसूल का दावा तो करते हैं, लेकिन हुजूर हमें कब याद आते हैं? उनको फांसी का फंदा देखकर भी हुजूर याद आ रहे हैं। हुजूर को वो वहां भी नहीं भूले, फांसी का फंदा देखकर भी नहीं भूले। आपसे पूछता हूं, हुजूर हमें कब याद आते हैं? आका हमें कब याद आते हैं? जब चेहरों से दाढ़ियां मुंडाकर गटरों में फेंकने की तैयारी करते हो तब आका याद आते हैं। नरम नरम गड्ढों पर लेटकर जब गंदी फिल्में देखते हो तब आका याद आते हैं। अल्लाह अकबर। जब चोरियां करते हो तब आका याद आते हैं। जब सूद के धंधे करते हो तब आका याद आते हैं। बताओ हुजूर हमें कहां याद आते हैं? जो कौम अपने नबी से यूं जफा करे, जो कौम अपने नबी से यूं बेवफाई करे, जो कौम अपने नबी के दिल को नश्तर लगाए, याद रखना तुम्हारे चेहरे पे चलने वाले वस्त्रे तुम्हारे चेहरे पर इतनी तकलीफ नहीं पहुंचाते जितना कब्र अनवर में मुस्तफा जाने रहमत के दिल को तकलीफ पहुंचाते हैं। जो कौम सजदों को तर्क करके, जो कौम मस्जिदों को वीरान करके कब्र अनवर में मुस्तफा जाने रहमत का दिल दुखाए, उस कौम को इज्जत की सांस लेना नसीब होगी, उस कौम को वकार नसीब होगा, उस कौम को इज्जतें नसीब होगी। सुन लो, हम किसी मुर्दा नबी के मानने वाली कौम नहीं, हम तो उस नबी को मानते हैं जिसके बारे में बरेली के ताजदार ने कहा, तू जिंदा है वल्लाह, तू जिंदा है वल्लाह, मेरे चश्मे आलम से छुप जाने वाले हमारे आका जिंदा हैं, और सिर्फ जिंदा नहीं बल्कि हमारी जानों से ज्यादा करीब हैं। अब बताओ, जब आका हमारी जानों से ज्यादा करीब हैं, अल्लाह अकबर, जब एक बेटा अपने हाथ में शराब की बोतल लेता है तो उसके माँ का दिल कितना दुखता है। तो शराब की बोतल बेटे के हाथ में देखकर जितना माँ का दिल दुखता है, उससे ज्यादा शराब पीने वाले को शराब पीता देखकर मुस्तफा जाने रहमत के दिल को तकलीफ पहुंचती है। जब तुम अपने चेहरों से दाढ़ियां मुड़ाते हो ना, तो उस वक्त मेरे आका के दिल को बहुत तकलीफ पहुंचती है, क्योंकि माँ अपने बच्चे से जितना प्यार नहीं करती उससे करोड़ों दर्जा ज्यादा मुस्तफा जाने रहमत ने अपनी उम्मत से प्यार किया है। मुझे हैरत है, अल्लाह अकबर, हर प्यार करने वाले के बदले में हमने प्यार दिया, हर मोहब्बत के बदले में हमने मोहब्बत दी। अल्लाह अकबर, आपसे पूछना चाहता हूं, अपने जैसे किसी एक इंसान से प्यार किया, उसके प्यार में रात रात भर जगते रहे, उसको तोहफे देते रहे, उसकी वजह से सबसे ताल्लुक तोड़ लिया, उसकी वजह से नींद गई, चैन गया, करार गया, सुकून गया, बड़ी माजरत के साथ अपने जैसे इंसान से प्यार किया, उस पे सब कुर्बान किया, और आमिना के लाल से प्यार किया तो सदमों के सिवा रसूलुल्लाह को दिया क्या? नमाज छोड़कर उन्हें तकलीफ पहुंचाई, दाढ़ियां मुड़ाकर उन्हें तकलीफ पहुंचाई, हराम धंधे करके उन्हें तकलीफ पहुंचाई, औरतों पर बदकारी की नजर डाल के उन्हें तकलीफ पहुंचाई। अल्लाह अकबर। और फिर उस रसूल ने हमसे प्यार कितना किया। हम तो 1400 साल के बाद पैदा होने वाले थे, हमारी पैदाइश से 14 सदियां पहले जिसने हमारे गुनाहों को याद करके रब की बारगाह के अंदर मगफिरत की दुआएं की। इस तरह उम्मुल मोमिनीन कहती है, अगर मेरी कौम इसको महसूस करती है तो महसूस कर ले। मैं तो ये जुर्रत के साथ जुमला कह रहा हूं और इसको साबित भी कर सकता हूं, मेरे नबी ने अपनी उम्मत से मोहब्बत अपनी जान से ज्यादा की है। बेशक बेशक, हक हक, सुभान अल्लाह। बेशक ये किसी नबी की शान नहीं,
ہر نبی شان والے، عزت والے، مقام والے، مرتبے والے، لیکن کسی نبی نے اپنی امت سے اتنا پیار نہیں کیا۔ اگر آپ اس کو سن سکتے تو میں پیش کرنا چاہتا ہوں۔ محسوس کرو میری قوم کے جوانوں، حضرت نوح کی قوم نے جب نوح کو ستایا تو نوح نے کہا مولا ان کو ہلاک کر دے، ڈبا دے ان کو، ایسا طوفان بھیج کے یہ غرق ہو جائے، ان کا کوئی نہ بچے۔ یہی ہوا۔ حضرت لوط کو قوم نے ستایا، لوط علیہ السلام نے عرض کی مولا ان پہ پتھروں کی برسات کر دے۔ صالح علیہ السلام کی اونٹنی کی کونچے کاٹی گئی، صالح علیہ السلام نے قوم کے لیے دعائے ضرر فرمائی، ہلاکت کی دعا فرمائی، مولا انہیں ہلاک کر دے، اور ہو گئی وہ قوم ہلاک۔ ان کی پوری داستان قرآن میں موجود ہے۔ جی صالح علیہ السلام پہ میرے ماں باپ قربان، واللہ کسی نبی کی ادنا سی توہین کفر ہے، لیکن میں یہاں پر صرف تقابل کر کے بتانا چاہتا ہوں۔ صالح علیہ السلام کی اونٹنی کی جو آپ کے معجزے کے ذریعے سے پہاڑ سے نکلی تھی، اس کی کونچے کاٹی گئی تو آپ نے ان کے لیے ہلاکت کی دعا کی۔ حضرت صالح کو زخمی نہیں کیا، جی صالح کے معجزے اور دعا کی برکت سے جو اونٹنی آئی تھی، جسے قرآن ناقۃ اللہ کہتا ہے، اس کو تکلیف پہنچائی، اللہ نے عذاب نازل کیا۔ لیکن اب دوسری طرف میرے آقا کو دیکھو، ہمارے نبی کو دیکھو، سب نبی شان والے، سب عزت والے، سب ہمارے آقا، سب ہمارے مولا، لیکن اپنے نبی جن کی وجہ سے ہم نے ان سارے نبیوں کا پتہ پایا، آئے ہے سبحان اللہ، طائف کی وادیوں کے اندر، طائف کی وادیوں میں جی میرے آقا اللہ کا پیغام لے کر پہنچے، کوئی ساتھ نہیں، کوئی ساتھ نہیں، آقا اللہ کا پیغام لے کر کے پہنچے، وہاں کے مالداروں سے، سرداروں سے ملاقات کی، کہا کہ اللہ نے نبی بنا کر کے بھیجا، تو ان بدبختوں نے جواب دیا کیا تو ہی ملا تھا اللہ کو نبی بنانے کے لیے؟ معاذ اللہ، اس طرح کی گستاخانہ باتیں ان بدبختوں نے کی۔ اسی پہ بس نہیں کیا، جو طائف کے اوباش لڑکے تھے ان کو میرے آقا کے پیچھے لگا دیا اور کہا کہ ان کے بارے میں چلاؤ، غلط جملے چلاؤ۔ کیا غلط جملے تھے اب اس کو نقل نہیں کرتا، وہ چلاتے تھے اور حضور پہ پتھر مارتے تھے، حضور پہ پتھر مارتے تھے، کبھی سر پہ پتھر لگے، کبھی بدن پہ پتھر لگے، اور پھر لکھا ہے سیرت نگاروں نے، اتنا خون بہا آمینہ کے لال کا، اتنا خون بہا میرے اور آپ کے آقا کا کہ حضور کا پورا وجود لہو لہان ہو گیا، حتیٰ کہ نالین شریف خون سے بھر گئی۔ بتقاضۂ بشریت جب میرے آقا پر گشی کی کیفیت طاری ہوئی تو حضور بیٹھ گئے زمین پر، اللہ کے حبیب زمین پر بیٹھ گئے۔ اللہ اکبر، جب گشی کی کیفیت میں میرے آقا زمین پر بیٹھے ہیں تو دونوں طرف سے ہاتھ پکڑ کے حضور کو انہوں نے اٹھایا، اور اٹھانے کے بعد پھر پتھروں کو آقا کی پنڈلیوں پہ مارنا شروع کیا۔ آپ تھوڑا تصور میں لائیں، آپ ذرا غور کریں۔ اللہ اکبر، مراد آباد والوں، عشق مصطفیٰ کا دعویٰ کرنے والوں، غلامی رسول میں موت بھی قبول ہے کا دعویٰ کرنے والوں، ذرا اپنی نبی کی محنتوں کا احساس کرو۔ یہ اذانیں ہمارے گھر تک آسانی سے نہیں پہنچی، یہ دین ہمارے گھر تک آسانی سے نہیں پہنچا، یہ قرآن جو اس پر دھول تہ بتہ جمتی جا رہی ہے اتنی آسانی کے ساتھ ہمارے گھروں تک نہیں پہنچا۔ ان قربانیوں کو تو دیکھو، آپ کیا سمجھتے ہو چاند کے ٹکڑے ہوئے اور دین پھیل گیا، سورج پلٹا اور دین پھیل گیا؟ چاند کے ٹکڑے ہونا برحق ہے، سورج کا پلٹنا برحق ہے، مگر سن لو یہ جو دین پھیلا ہے صرف معجزات دکھا کر نہیں، معجزات سے زیادہ حضور کی محنتوں سے پھیلا ہے۔ اور وہ محنتیں کس ٹائپ کی ہے، وہ محنتیں کس انداز کی ہے؟ آقا علیہ السلام پہ گشی کی کیفیت ہے، میرے نبی پر گشی کی کیفیت ہے، اور دونوں طرف سے ہاتھ پکڑ کے اٹھایا جاتا ہے اور پنڈلیوں پہ پتھر مارے جاتے ہیں۔ کبھی پنڈلی پر کوئی چیز لگے نا، اسے پنڈلی کہتے ہیں، یہاں پہ گوشت کم ہوتا ہے۔ اللہ اکبر،
حضور علیہ السلام کو یوں مارا جا رہا ہے. اللہ اکبر. غیرت اللہ تبارک و تعالیٰ کی غیرت جوش میں آتی ہے جیسا کہ اس کی شان ہے. اور پھر اللہ بلبل سدرہ سید الملائکہ جبریل امین کو بھیجتا ہے. محبوب کی مرضی تو پتا کرو, محبوب کیا چاہتے ہیں. جبریل آ کے کہتے ہیں یا رسول اللہ آپ کا رب آپ کو سلام کہتا ہے, اور فرماتا ہے اگر آپ چاہیں ان دونوں پہاڑیوں کو آپس میں ملا دیا جائے اور طائف والوں کو پیس دیا جائے, ان کا نام و نشان ختم ہو جائے. اس وقت میرے نبی نے کہا تھا جبریل کن کے لیے؟ کلمہ پڑھنے والوں کے لیے نہیں, نعت پڑھنے والوں کے لیے نہیں, تعریف کرنے والوں کے لیے نہیں, حضور کی محبت کا اظہار کرنے والوں کے لیے نہیں, نفرت کرنے والے, پتھر مارنے والے, حضور کا مذاق اڑانے والے. جب ان پر عذاب آ رہا تھا اور محبوب کے حکم کا انتظار تھا جبریل کو کہ محبوب کہتے کیا ہیں, تو آقا نے فرمایا جبریل میرے اللہ سے کہہ دیں کہ اللہ نے مجھے رحمت بنا کر بھیجا ہے. سبحان یہ اللہ. مجھ پر ایمان نہیں لاتے, توجہ, یہ مجھ پر ایمان نہیں لاتے, جی. لیکن میں امید کرتا ہوں کہ ان کی آنے والی نسلیں مجھ پر ایمان لائے گی. اور آقا علیہ السلام نے کہا اللہم اہدی قومی, اے اللہ میری قوم کو ہدایت عطا فرما جو کافروں کے لیے بھی اس طرح ہلاکت کی دعا نہ کرے, ان سے محبت کا یوں اظہار کرے. اس آقا کو اپنی ایمان والی امت سے پیار کتنا تھا, بس اتنا. اپنی بات سمیٹ لوں اس لیے کہ مجھے احساس ہو رہا ہے کہ آپ دیر سے بیٹھے اور وقت بھی مکمل ہونے کے قریب ہے. شاید 12 بجے تک کا ٹائم تھا اور اب 12:30 سے بھی زیادہ تجاوز ہو رہا ہے. لیکن ایک بات عرض کرتا ہوں, محسوس کرنا, گھر جا کے سوچنا, سب کی محبتوں کا احساس کیا, سب کی محبتوں کا. حضور نے اپنی جان سے زیادہ ہم سے پیار کی. ہماری ماں ہم سے اتنا پیار نہیں کر سکتی. میری قوم کے ان جوانوں کو میں کہتا ہوں, رات بھر فلم دیکھنے والے, اگر تو فلم دیکھ رہا ہے تو میری ان باتوں کو گھر جا کر سوچنا. نرم گدوں پر لیٹ کر کے زنا کے مناظر دیکھنے والے, اگر تو دیکھ رہا ہے تو ذرا یہ سوچنا, غور کرنا, سوچنا, غور کرنا کہ جس نے اپنی جان سے زیادہ ہم سے پیار کیا, پوری رات ہمارے لیے مغفرت کی دعائیں کی. جب مغفرت کی دعائیں کرنے کھڑے ہوتے تھے تو پیر سوج جاتے تھے. ام المومنین اما عائشہ کہتی ہے ایسا لگتا تھا کہ جیسے پیر پھٹ جائیں گے اور اس سے خون نکلنے لگے گا. میں کہتی تھی یا رسول اللہ بس بھی کیجئے, اللہ آپ کی امت کو بخش دے گا. تو آقا فرماتے عائشہ میری امت بہت گنہگار ہے. اللہ اکبر. ام المومنین کہتی ہے ایک دن میں نے حضور کو دیکھا کہ بیٹھ کر کوئی نماز پڑھ رہے ہیں, بیٹھ کر. میں نے عرض کی آقا آپ بھی بیٹھ کے نماز پڑھنے لگے؟ تو آقا فرماتے عائشہ میری امت کے غم نے مجھے بوڑھا کر دیا, میری امت کے غم نے مجھے بوڑھا کر دیا. اللہ اکبر. آپ مجھے بتاؤ, ہر ایک کو محبت کے بدلے میں محبت دینے والوں, نبی کو محبت کے بدلے میں صدمے کے سوا اس امت نے دیا کیا ہے؟ آپ کہتے ہیں لوگ ہم سے نفرت کر رہے ہیں, کیوں نہ لوگ نفرت کریں, ہم نے نبی کو بدلے میں کیا دیا. میرے آقا کی محبت کا احساس کر سکتے ہو؟ صاحب معارج لکھتے ہیں, صاحب معارج اپنی کتاب میں لکھتے ہیں جس کا مفہوم پیش کر رہا ہوں. ایک مرتبہ سیدہ کائنات مخدومہ کائنات سیدہ فاطمہ الزہرا اپنے بابا کے پاس آئی اور آ کر کے عرض کر لگی بابا آپ اللہ کے قرب خاص میں پہنچے, قاب قوسین کی منزلوں پر پہنچے. آقا اللہ نے آپ سے جو باتیں کی نہ اللہ نے بتائی نہ کبھی آپ نے بتائی. اللہ تو بس اتنا ہی کہتا ہے فَأَوْحَا إِلَىٰ عَبْدِهِ مَا أَوْحَا, کہ جو وحی کرنی تھی اپنے بندے خاص پہ کی, کوئی اس کی وضاحت نہیں, کیا کی, کیا باتیں کی, کیا راز کی باتیں ہوئی. بابا آپ تو بتائیں نا کہ اللہ نے آپ سے راز کی کیا باتیں کی, آپ بتائیں. ارشاد ہوا فاطمہ تم نے پوچھا ہے اس لیے بتاتا ہوں, مگر ایک ہی بتاؤں گا, سب نہیں, صرف ایک بات بتاتا ہوں. جو باتیں ہوئی
काबा कौसैन में पहुंचकर जो बातें हुई, एक बात तुम्हें बता देता हूं। सैयदा ने पूछा बाबा क्या? इरशाद हुआ मेरी बेटी, जब मैं काबा कौसैन की हदों में पहुंचा, काबा कौसैन की हदों में पहुंचा, कह सकते हैं वहां तो अरफ तरफ ही नहीं, वहां तो दुई की जगह ही नहीं, यूं कह लें कि जलवे जाहिर लम्हे बातिन में फना हुआ, जिल्ले जात आईने जात में फना हो गई। बंदा मिलने को करीबे हजरते कादिर गया, लम्हे बातिन में गुमने जलवे जाहिर गया। अभी भी दुनिया सोच रही कौन गया कौन गया कौन गया, और क़यामत तक के यही सोचती रहेगी कौन गया कौन गया कौन गया। लेकिन इसको मोहब्बत का इमाम कहता है वही है अव्वल, वही है आखिर, वही है जाहिर, वही है बातिन। उसी के जलवे, उसी से मिलने, उसी से उसकी तरफ गए। सुभान अल्लाह। नारा तकबीर, नारा रिसालत, मसलक आला हजरत।